#vlogs. अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आप लोगों को मेरे बनाए हुए खाने पसंद आ रहे होंगे, मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही होंगी। आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही हों तो वो उनको सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक किया करें, मुझे ज़रूर बताया करें। आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ दाल गोश्त घुटावा अपने स्टाइल में। दाल गोश्त घुटावा जो मैं बना रही हूँ वो जैसे हलीम होता है उस किस्म का हम लोग बनाते हैं। सिंपल दाल गोश्त होता है, जिसके लिए मैंने आधा किलो गोश्त लिया है चिकन का, और ये आधा किलो दाल है जिसको मैंने धो के भिगो ली थी और ये फूल गई है अच्छे से। और ये मैंने लिया आधा कप का वो दलिया गंदम का, ये मैं इसको भी मैंने धो के भिगो लिया था, ये भी फूल गया है। ये हम इसमें डालते हैं, इससे बहुत अच्छी दाल बनती है। और ये 2 प्याज लिए मैंने, 1.5 चम्मच मैंने मिर्चों का लिया है, 1.5 चम्मच धनिया पाउडर का लिया है, 1 चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है, 1 हरी मिर्च का पेस्ट का मैंने क्यूब लिया है, ये 1 चम्मच होता है अच्छा बड़ा वाला, और 1 कप दही लिया है, 2 चम्मच लहसुन अदरक के हैं, 1 चम्मच हल्दी का है और 1.5 चम्मच नमक का है। अब मैं इसको बनाना शुरू करती हूँ। अब मैं इसमें ये 1 कप के करीब ऑयल डाला मैंने। अब इसमें मैं प्याज डालूंगी। इसको थोड़ा सा मैं गोल्डन ब्राउन होने की तरफ हो जाएगा, फिर मैं इसमें लहसुन अदरक डाल दूँगी। प्याज गोल्डन ब्राउन होने की तरफ आ गया है। अब मैं इसमें लहसुन अदरक डाल दूँगी। थोड़ा सा मैं इसे भून दूँगी। जब इसकी खुशबू आने लग जाती है, भूनना शुरू हो जाता है, फिर इसमें मैं गोश्त डाल दूँगी। इसके साथ में इसमें ये सॉल्ट भी डाल दूँगी। इसको मैं अब अच्छे से भूनूंगी ताकि ये इसका कच्चापन गोश्त का ख़त्म हो जाए, उसकी हवा भी ख़त्म हो जाए और इसका रंग तब्दील हो जाएगा। ये भून चुका है, चिकन का कलर देखिए चेंज हो गया है। अब मैं इसमें इसके साथ साथ मसाले डालना शुरू करूँगी। गोश्त को हमेशा अच्छा सा भूनना ज़रूर चाहिए ताकि उसकी स्मेल, उसके जो होते हैं बैक्टीरिया वगैरह सब ख़त्म हो जाए। ये हरी मिर्ची मैंने डाली है। और मैं इसके साथ ये दही डाल के इसको भूनूंगी। अब मैं इतना भून लूँगी कि दही का पानी खुश्क हो जाए, फिर मैं आगे बताती हूँ। ये भून गया है, दही का पानी खुश्क हो गया है। यहाँ चिकन ये काफ़ी हद तक गल गया है और इसको पूरा गलाना कोई इतना ख़ास मकसद नहीं होता, क्योंकि मैंने प्रेशर देना दाल डाल के, दाल के साथ ये अच्छा पकेगा तो इसका जो यखनी इसका फ्लेवर होगा वो दाल में आएगा। ये मैंने इसमें पानी डाल दिया। इसमें मैं ये 1 लीटर के करीब मैंने पानी डाला है, और अभी जब मैं दाल डालूँगी फिर उसके मैं हिसाब से मैं देख लूँगी, क्योंकि मैंने इसे घुटी हुई हलीम के स्टाइल में बनानी है। अब मैं इसमें खौल आने का इंतज़ार करूँगी, फिर मैं इसमें दाल और दलिया डालूँगी। इसमें जोश आ गया अच्छा। अब मैं इसके अंदर ये दाल वो डाल दूँगी और इसके साथ ही मैं ये दलिया भी डाल दूँगी। दलिया से बहुत अच्छा हलीम जैसा रेशा बनता है इसके अंदर दलिया, और जब गोश्त इसको घोटेंगे तो इससे बड़ा अच्छा रेशा बनेगा, जो बिल्कुल ऐसे लगेगा जैसे हम हलीम खा रहे हैं।
یہ اس میں تھوڑا سا پانی میں نے اور ڈالا، آدھا لیٹر، کیونکہ میں نے اس کو کھڑا نہیں رکھنا، اس کو میں نے گھوٹی بھی بنانی. اب میں اسے پریشر، جیسے اس میں ایک جوش آتا ہے میں اسے پریشر لگانے لگی ہوں. یہ میں نے کوکر بند کر دیا. ابھی دال ہو گئی ہے. میں اس کو اسی میں یا تو گھوٹ لیں یا آپ دوسرے برتن میں نکال کے گھوٹنا چاہیں اس میں گھوٹ لیں. اب میں اس میں سے یہ گوشت نکال کے اس کی ہڈیاں الگ کروں گی پہلے، پھر میں گوشت گھوٹوں گی. گوشت میں سے میں نے ہڈیاں نکال لی ہیں اور میں نے اب اس میں گوشت ڈال دیا. اب میں اس کو دال گوشت کو گھوٹوں گی. گھوٹنے کے لیے میں نے یہ گھوٹنا لیا. اب میں اس کو اس طرح گھوٹوں گی. میں نے اس کو مٹی کی برتن میں ڈال لیا تاکہ اس کی گھٹائی اچھی سے ہو، گول پتیلی میں. اس کے ساتھ میں اس میں یہ گرم مسالہ بھی ڈالوں گی تاکہ اس کے اندر اچھا سا گرم مسالے سے حلیم جیسا فلیور آتا ہے. اب میں اس کو اچھی طرح گھوٹوں گی کہ دال اچھی طرح میش ہو جائے. یہ گھوٹنے وغیرہ سے ہی گھوٹی جائے تو اچھی لگتی ہے، نہ کہ آپ اس کو مشین سے زیادہ تر گھوٹیں. ہم لوگ زیادہ تر اس کو گھوٹنے سے ہی گھوٹتے ہیں. حلیم بنائیں، جو بھی کریں، جو چیز بھی بناتے ہیں ہم گھوٹنے سے ہی گھوٹ کر بناتے ہیں. اب میں اس کو اچھا سا گھوٹ رہی ہوں. یہ اب گھوٹ چکا ہے. یہ میں نے اس طرح دیکھیں، اسی طرح میں نے اس کو گھوٹا ہے. کوئی مشین کوئی چیز نہیں یوز کی. اسی طرح اس کو 10 سے 15 منٹ لگتے ہیں. اس طرح اچھا سا یہ گھوٹ جاتا ہے. یہ بالکل دیکھیں حلیم کی طرح جیسے ریشہ ہوتا ہے اس طرح بن گیا ہے اس کا. اب یہ تیار ہے. اب اس کے بعد اس کا بگار کی میں تیاری کروں گی، پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں. اب میں اس کی بگار کی تیاری کر رہی ہوں. تو میں نے اس کے لیے یہ 1 کپ آئل لوں گی. اور یہ میں اس میں یہ پیاز لیے میں نے 2 سلائس کٹ کر لیا. میں اس کو براؤن کروں گی. اب اس کو میں گولڈن براؤن کروں گی، پھر میں آپ کو بتاتی ہوں. پیاز یہ میں نے براؤن کر لیا ہے اتنا. میں اس کو اس طرح پلیٹ میں کر لوں گی. یہ کچھ میں نے اس طرح الگ رکھا ہے. اس کو ہم اوپر ڈال کر الگ سے گارنشنگ کی طرح کھاتے ہیں جیسے ہم حلیم وغیرہ میں کرتے ہیں. اب یہ کچھ میں باقی جو ہے یہ میں تیار ہو چکی ہے. اب میں اسے سرو کروں گی. میں نے اسے سرو کر لیا ہے. اب میں اس کی گارنشنگ کر رہی ہوں. یہ جو پیاز کرش براؤن کی تھی یہ اس کے اوپر میں سرو کروں گی. تھوڑی سی ایسے، اور یہ تھوڑا سا میں گرم مسالہ ڈالا ہے میں نے تھوڑا سا، اور یہ تھوڑا سا چاٹ مسالہ ڈالا ہے. یہ دیکھیں سمپل سا دال گوشت بھی ایسے جیسے حلیم بنا ہوا ہے. آپ کو یہ میرا سمپل سا دال گوشت کی ریسیپی پسند آئی ہو تو لائک کریے گا، کمنٹ کریے گا، سبسکرائب کریے گا. اوکے، اللہ حافظ. #vlogs. Please subscribe our channel, likes and share our video. Thank you.